अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद इब्राहिम अली। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हया फातिमा। हम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जैसे कि ये दो छोटे छोटे बच्चे हैं, हया फातिमा और मोहम्मद इब्राहिम अली। माशाल्लाह दीन की अच्छी अच्छी बातें सीखते हैं और बातें करते हैं अपने यूट्यूब और फेसबुक और इंस्टाग्राम पर। दोस्तों, अगर आप भी अपने बच्चों को दीन की बातें सिखाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए। तो चलिए बच्चों, आज हम आपको बताते हैं कि हमने आपको पिछली बार बताया था हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में। ठीक है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनाया था। तो जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के एक कश्ती ठहर गई, पानी का अज़ाब ख़त्म हो गया, तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने सारे परिंदों को और जानवरों को आज़ाद कर दिया। ठीक है, आज़ाद करने के बाद छोड़ दिया उन्हें ज़मीन पे, यानी कि दुनिया पूरी ख़त्म हो गई थी, सिर्फ वो ही लोग बचे थे जो कश्ती में थे। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम को पूरी दुनिया फिर से बसानी थी। तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती से नीचे उतर के, जो लोग उनके साथ थे वो तो वहीं पर रह गए, बाकी उनके 3 बेटे और थे जो मैं आपको बताना भूल गया था। 3 बेटों का नाम, उनका नाम, एक का नाम था साम, एक का नाम हाम और एक का नाम यासिफ। ठीक है, तो 3 बेटे थे, तीनों बेटों को दुनिया के अलग अलग हिस्सों में भेज दिया कि अब जाओ, जाकर तुम दुनिया बसाओ। ठीक है? तो उनका एक बेटा जो साम था वो अरब में आया, अरब की ज़मीन पर। अरब की ज़मीन यानी जहाँ पे आज काबा है और मदीना मुनव्वरा है। ठीक है, वहाँ पर आ गए। तो उनकी जो है औलादें पैदा हुई, जैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आए थे उनकी औलादें पैदा हुई थी, ऐसे ऐसे चलते गए। तो ऐसे ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलादें भी ऐसे ही पैदा होती गई, यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद साम जो उनका बेटा था उसकी औलाद अरब में आई। तो उनके बेटे पैदा होते गए। उनके एक बेटे की औलाद कहाँ पर बसी? अहकाफ नाम की जगह थी। अहकाफ कहा जाता है रेत के टीलों को अरबी में। रेत के ऊंचे ऊंचे टीले, पहाड़ भी थे, चट्टान भी थे, समुद्र के किनारे पर यह जगह थी, तो वो लोग वहां पर बसे। लेकिन अल्लाह ने उनको एक ऐसी चीज दी थी, यानी उनके कद बहुत ऊंचे लंबे थे, बड़े ताकतवर लोग थे। उनमें लगभग हजरत आदम जब आए थे दुनिया में तो हजरत आदम का करीब बताया गया है कि उनका कद 60 हाथ जितना लंबे थे वो, और उतने ही लंबे वो लोग पैदा हुए और लोगों से, और लोग छोटे थे, वे लोग पैदा हुए। उनको कौमे आद कहा जाता है, यानी उन साम की औलाद में आद आद की औलाद थी कौमे आद। ठीक है, तो कौमे आद बहुत लंबी चौड़ी, ताकतवर, और उनके पास माल और दौलत भी बहुत था, बहुत मेहनती भी थे वे, और उनके पास हुनर भी था। हुनर यानी वो उन पहाड़ों में भी, रेतीले पहाड़ों में भी अच्छे अच्छे मकान बनाते थे, घर बनाते थे, महल। ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पे, चट्टानों पे, रेत के टीलों पे उन्होंने ऊंचे ऊंचे महल बना दिए थे। लेकिन उनमें अपने इस काम पर गर्व करते थे, अपने इस हुनर पर और अपने लंबे चौड़े होने पर, दौलत पर अपनी फख्र करते थे। जाहिर सी बात है, कोई भी फख्र करेगा जिसके पास हुनर भी होगा, दौलत भी होगी, सब कुछ होगा। तो वो लोग पूरी दुनिया में मशहूर थे। तो जैसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम बुत परस्ती करती थी, तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद ये पहली कौम थी, कौम आद, जो बुत परस्ती पर चली गई थी। अपने ऊपर फख्र भी करते थे, लेकिन ये जो इनके अल्लाह ने इनको हुनर दिया था, उस हुनर के जरिए ये क्या करते थे, जो इनके बड़े बुजुर्ग थे, जो इनके माँ बाप दादा थे, जो अच्छे लोग थे, ये क्या करते थे, ये उनका बुत बना लिया करते थे, यानी मूर्ति बना लिया करते थे। और फिर धीरे धीरे ये उनको पूजना शुरू कर दिया। इन्होंने पूजना शुरू करने के बाद जब ये बुत परस्ती पर आ गए, तो अल्लाह ने इनके बीच में पैदा किया हजरत हूद अलैहिस्सलाम को, नबी बनाकर भेज दिया। हजरत हूद अलैहिस्सलाम बड़े हुए, बड़े होने के बाद उन्होंने तबलीग शुरू कर दी। इन लोगों को बताया कि मैं नबी हूँ, अल्लाह का नबी हूँ, अल्लाह ने मुझे नबी बनाकर भेजा है और आप लोगों की हिदायत के लिए भेजा है कि आप लोग जो है सुधर जाओ और सिर्फ अल्लाह है इबादत करने, जिसकी हम इबादत कर सकते हैं, सिर्फ उसकी इबादत करो। ये पत्थर के जो बुत हैं ये कुछ नहीं है। तो वे लोग कहते थे, मजाक उड़ाते थे, जैसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम का उड़ाते थे, उनकी कौम ऐसे ही ये भी उड़ाने लग गए और कहते थे कि हमारे बुतों ने तुझे पागल कर दिया है, तू है पागल, तू पागल हो गया है, हमारे बुतों ने जादू कर दिया है और तेरा जहन खराब हो गया है। लेकिन हजरत हूद अलैहिस्सलाम उन पर काफी दिनों तक तबलीग करते रहे, लेकिन कोई उनकी बातों में नहीं आया। कुछ लोग थे उनकी बातों को मानते भी थे, कुछ लोग ईमान भी लेकर आए थे, लेकिन वो जाहिर नहीं हुए थे। कोई भी मतलब
سامنے سے کہ میں ان کے ساتھ ہوں, ان پر ایمان لایا ہوں, کوئی بھی اس طرح نہیں تھا, چپکے سے تھے. تو جب لوگ ایمان نہیں لائے تو حضرت ہود علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی, تو اللہ نے کیا کیا, ان لوگوں پہ سے بارش ہٹا لی. یعنی وہ فصل بوتے تھے تو اللہ نے قریب 3 سالوں تک بارش نہیں دی کہ یہ لوگ سدھر جائیں. اب بھی اللہ کی عبادت, حضرت ہود علیہ السلام نے سمجھایا کہ دیکھو اللہ نے بارش روک دی آپ کے اوپر سے, اور اگر تم اللہ کی عبادت کرو گے, ایک اللہ کو مانو گے, تو تمہارے اوپر بارش بھی ہوگی اور تمہاری فصلیں پھر سے آباد ہو جائیں گی. لیکن وہ لوگ تب بھی نہیں مانے. تو جب وہ لوگ نہیں مانے تو اللہ نے ان کے اوپر عذاب بھیجنے کا ارادہ کیا. اللہ نے ان کے اوپر عذاب بھیجنا شروع کیا. بہت دور سے بادل اٹھ کر آئے, 3 رنگ کے, لال, ایک کالا اور ایک سفید. اور ان لوگوں سے کہا گیا, آواز آئی کہ ان بادلوں میں سے ایک بادل کو آپ چھانٹ لو. انہوں نے کالا بادل کو چھانٹ لیا اور وہ خوش ہونے لگے کہ اب بارش ہوگی اور ہماری فصلیں پھر سے آباد ہو جائیں گی, پیڑ پھر سے اگ جائیں گے اور ان پر پھل آنے لگیں گے. لیکن حضرت ہود علیہ السلام نے ان کو سمجھایا کہ خوش نہیں ہو, یہ تمہارے اوپر عذاب آ رہا ہے. لیکن حضرت ہود علیہ السلام کی کوئی بھی بات انہوں نے نہیں مانی. تو دھیرے دھیرے کر کے جب وہ ان کے پاس آیا بادل, تو وہاں سے ہوا نکلی, پھر بہت تیز ہوا, اور اس ہوا نے ان لوگوں کو اٹھا اٹھا کے پٹک دیا. بہت لمبے چوڑے طاقتور تھے, لیکن اللہ نے ان کو نظارہ دکھایا کہ صرف ذرا ایک ہوا سے میں آپ تمہیں ختم کر دوں گا. مطلب وہ لوگ بچ کے کوئی اپنے محلوں کے اندر, جو انہوں نے بہت مضبوط محل بنائے تھے, کوئی گھروں کے اندر چھپ رہے تھے, لیکن ہوا جہاں بھی وہ جاتے تھے ہوا وہیں جا کے, اور ان کو ہوا میں ایسے پٹک کے ان کو ایسے پٹک دیا. مطلب 7 راتیں اور 8 دن تک لگاتار وہ ہوا چلتی رہی, یعنی کہ ان پہ عذاب آتا رہا جب تک کہ وہ بالکل ختم نہیں ہو گئے. اور جب وہ ہوا ختم ہوئی تو وہاں پہ وہ لوگ بڑے بڑے تھے میں بڑے بڑے قد کے, تو ایسے پڑے ہوئے تھے جیسے کھجور کے پیڑ پڑے ہوئے ہوں, کھوکھلے ہوئے. مطلب سب کچھ نہیں بچا, صرف حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے ساتھ کچھ آدمی تھے, صرف وہ بچے. اللہ نے ان کو بچا لیا, لیکن اور باقی جو لوگ ایمان نہیں لائے تھے, بت پرست تھے, اپنے اوپر فخر کرتے تھے, گھمنڈ کرتے تھے کہ ہم بہت طاقتور ہیں, بہت ہنرمند ہیں, اور لیکن اللہ نے ان کو ایک ہوا کے جھونکے سے ان کو تباہ و برباد کر دیا. تو یہ تھا حضرت ہود علیہ السلام کا قصہ. اور یعنی حضرت ہود علیہ السلام کی جو قوم تھی, یہ قوم عاد, یہ دنیا میں سب سے طاقتور قوم اور ہنرمند قوم ہوئی ہے. لیکن اللہ نے پھر کیا کیا, اس کو ایک ذرا سی ہوا سے, جب یہ اللہ کی نافرمانی پہ آ گئی تو اللہ نے اس کو برباد کر دیا. تو بچوں بس حضرت ہود علیہ السلام کے بارے میں صرف اتنا ہی بتائیں گے. قرآن میں بھی آیا ہے, حضرت ہود علیہ السلام کے بارے میں کافی ذکر ہے, اور حضرت ہود علیہ السلام کا جو قصہ ہے کافی ذکر ہوا ہے. کیوں ہے؟ کیونکہ بہت بڑے جو طاقتور لوگ اپنے آپ کو طاقتور سمجھتے تھے, اللہ نے ان کو نیست نابود کر دیا. تو اللہ کے سامنے کوئی بھی کتنا بھی طاقتور ہو, اللہ کے سامنے کسی کی نہیں چلتی. ٹھیک ہے, ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے, اور اللہ ہی ایک پروردگار ہے, اللہ ہی ایک معبود ہے. خدا صرف اللہ ہے جس کی ہم عبادت کر سکتے ہیں. اگر ہم کسی اور کو خدا مانیں گے, کسی کی عبادت کریں گے, کوئی بھی ہو اس میں, تو وہ سیدھا جہنم میں جائے گا اور اللہ اسے تباہ و برباد کر دے گا, اس دنیا میں بھی اور دنیا کے بعد بھی. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی, پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اگر دوستو آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے, اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فالو کر لیجئے. ملیں گے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. تب تک کے لیے خدا حافظ. خدا حافظ.